मेरी शादी गैर लोगों में हुई थी। शादी की रात मैं खौफ से कांप रही थी, लेकिन शौहर ने मुझे हाथ भी ना लगाया, बल्कि मुझे दवाई दी जिसको खाकर मैं सो गई। मैं 15 साल की थी और शौहर ने मेरे साथ मेरी शादी गैर लोगों में हुई थी। और उन लोगों में ये रिवाज था कि शादी से पहले ही निकाह कर दिया जाता था। उन लोगों के यहाँ मंगनी का रिवाज नहीं था, इसलिए मेरा भी निकाह किया गया। और निकाह के बाद मैंने अपने शौहर को देखा। बहुत खूबसूरत इंसान था और मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे अपने वालिदैन के फैसले पर फ़ख्र होने लगा। बाद में मालूम हुआ कि मेरे शौहर में कुछ नुक्स है। मैं और मेरी वालदा सुनकर बहुत परेशान हुई। मैंने अपनी वालदा से इजाज़त ली और अपने शौहर से मुलाकात की, लेकिन उनकी बातों से या उनके किसी भी अमल से नहीं लग रहा था कि उनमें कोई नुक्स है, और जिस्मानी लिहाज से बिल्कुल भी फिट फाट नज़र आ रहे थे। मुझे लगा किसी ने ऐसे ही हवाई उड़ा दी है। मैंने घर आकर अपनी वालदा को बताया और मुतमाइन हो गई। हमारी शादियाँ की तैयारियाँ शुरू थी। मैंने बड़े जोश व खरोश से अपनी शादियाँ की तैयारियाँ की और आखिरकार शादी का दिन आ गया। मैं दुल्हन बनकर पार्लर से वापस आई तो मुझे मेरी वालदा ने एक छोटा सा शापर मुझे देते हुए कहा, मैं इसको अपने पर्स में छुपा लूं। मैंने पूछा कि ये क्या है, तो उन्होंने कहा, ये तुम्हारे शोहर के लिए दवाई है। तुमने इस दवाई को हर रोज़ दूध में मिलाकर उसको पिलाना है और ये अमल 15 दिन तक करना है, और ये बात किसी को भी मालूम ना हो। मैंने वालदा से पूछा कि उन्हें तो कुछ भी नहीं है, तो फिर किस चीज़ की दवाई है। तो वालदा ने कहा, ज़्यादा सवाल जवाब ना करो और ये दवाई उसको लाजमी पिलाना। मैं चुपचाप वो दवाई पर्स में डाल ली और रुखसत होकर अपने ससुराल में आ गई। ससुराल में मेरी खूब आओ भगत की गई। ना जाने कितनी रस्म की। मेरी सास और नंद के हर अमल से उनको खुशी नजर आ रही थी और मैं खुद को खुशकिस्मत समझ रही थी कि मैं इतनी मन चाहूँ बहूँ, और मेरा शोहर भी हर बात पर बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा था। मैं अपनी माँ की बताई हुई बात भूल गई थी और मुकम्मल तरीके से अपनी शादी की रस्मों के मजे ले रही थी। रात गए मुझे कमरे में पहुंचाया गया और मेरे कमरे में जाने के थोड़ी ही देर बाद ही माँ ने मुझे फ़ोन किया और कहा, मैं किसी भी सूरत में अपने शौहर को दवाई खिलाना ना भूलूं। मुझे लगा कि मेरी माँ कभी भी मेरा बुरा नहीं चाह सकती, इसलिए मैंने उनकी बात मानने का फैसला किया। जैसे ही मेरी नंद दूध का गिलास कमरे में रख कर गई, मैंने फ़ौरन उसमें दूध मिला दी। उसका काम से मैं अभी फारिग हुई थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई और मेरे शौहर कमरे में दाखिल हुए। सलाम दुआ के बाद जब उन्होंने मेरा घूंघट उठाया तो कितनी देर मेरे चेहरे से नजरें ना हटा सकी। शायद हमारे दरमियान निकाह के रिश्ते ने उनके दिल में भी मेरे लिए मजीद मोहब्बत पैदा कर दी थी, लेकिन मैं तो शर्म व हया की वजह से उनको नज़र भर के देख भी नहीं सकी थी। मेरी थकन के पेश नज़र मेरे शौहर ने मुझे कपड़े तब्दील करने का बोला। मैंने अपने शौहर को दूध का गिलास पकड़ाया और खुद कपड़े तब्दील करने चली गई, लेकिन मेरे वापस आने तक मेरा शौहर सो चुका था। मैं सोच रही थी कि क्या हुआ, मेरा शौहर सो क्यों गया, और वो भी अभी इतनी जल्दी सो गया। थोड़ी देर पहले तो वो मुझे बातें कर रहा था। इस वक्त उसके चेहरे पर नींद के आसार बिल्कुल भी नुमाया नहीं थे। अभी अचानक क्या हो गया था। मुझे लिबास तब्दील करने और मेकअप साफ करने में तकरीबन 15 से 20 मिनट लगे होंगे, और ये इतना ज़्यादा वक्त तो नहीं था कि कोई दूल्हा शादी की पहली रात इस तरह सो जाए। ना ही उन्होंने ऐसी कोई बात थी कि मुझे नींद आ रही है या थक चुके थे। वो बिल्कुल नॉर्मल नज़र आ रहे थे। थोड़ी देर पहले मुझसे बातें करते रहे और मैं तो जैसे हवाओं में थी, और वो मेरे हुस्न की इतनी तारीफ कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मुझे बगैर मेकअप के देखना है, मेरा खालिस हुस्न देखना चाहते हैं, इसलिए मैंने मेकअप साफ किया। वाकई में बहुत खूबसूरत थी। मैं चाहती थी कि मेरा चेहरा बगैर मेकअप आप देखें, ताकि उनको तसल्ली हो जाए कि मेकअप के बगैर भी बहुत खूबसूरत दिखती है। लेकिन जैसे ही मैं बाहर आई तो मेरे शौहर साहब तो नींद में आगोश जो है। उन्होंने सोता देखकर तो मेरे अरमानों का महल ज़मीन में बोझ गया। ये वो लम्हात होते हैं जो एक दुल्हा अपने शौहर के साथ गुजारना चाहती है, और ये ज़िंदगी भर के लिए यादगार लम्हात बन जाते हैं। जब एक जायज़ रिश्ते में लड़का और लड़की बंध जाते हैं, सारी ज़िंदगी कुछ लोग हराम से दूर भागते हैं ताकि वो हलाल के रिश्ते निभा सके। लेकिन मेरी किस्मत के मेरा शौहर तो सो चुका था। मैंने उनके करीब जाकर आहिस्ता से बोली ताकि उनकी आंखें खुल जाए, मगर बोलने के बावजूद भी उनमें किसी किस्म की कोई हरकत नहीं थी। फिर मैंने अपनी चूड़ों की आवाज़ से शोर पैदा किया, कोशिश की उनके कान के करीब ताकि उनकी आंख खुल जाए, मगर वो बेसूद में सोच में पड़ गई कि आखिर ये सब 10-20 मिनट में ऐसा क्या हो गया जो इतनी गहरी नींद है। फिर अचानक मेरी नज़र उस दूध के गिलास पर पड़ी जो खाली था, तो मुझे याद आया कि मैंने थोड़ी देर पहले ही उनको दवाई मिला कर दी थी, और मैं सोच रही थी कि क्या वाकई इस दूध का असर था जो वो गहरी नींद में चले गए। अगर ये दवाई का असर था तो वो बिल्कुल गलत हुआ था। अभी तो उन्होंने बातें करना भी शुरू नहीं की थी। ये सब क्या हो गया था? मुझे बहुत बुरा महसूस हो रहा था। मैंने उन्हें जगाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो तो ऐसे सोए हुए थे। मैंने परेशानी से अपना मोबाइल उठाया और अपनी वालदा का नंबर मिलाया। मेरी माँ ने परेशानी के आलम में मुझसे सवाल किया कि मैं उस वक़्त उन्हें कॉल क्यों कर रही हूँ। पता नहीं मुझे, मेरी माँ बहुत घबराई हुई महसूस हो रही थी। मुझे लगा कि उन्हें लगता है कि मैं उन्हें कोई बुरी खबर सुनाने वाली हूँ, इसलिए फ़ोन किया। अम्मी, आपने जो दवाई मुझे दी थी,
क्या वो नींद की दवाई थी? क्योंकि दवाई लेने के बाद तो मेरे शौहर फ़ौरन ही गहरी नींद में चले गए हैं। ये तो कोई बात ना हुई। अगर मुझे मालूम होता था कि वो नींद की दवाई है तो मैं उन्हें कभी भी ना देती। अगर उनको मालूम हो गया मैंने उन्हें नशे आवर दवाई दी है उन्हें सुलाने के लिए, तो मेरा क्या रवैया होगा? उनकी नज़र में वो तो यही सोचेंगे कि ना कि मैं उनसे मोहब्बत नहीं करती, उनकी कुर्बत नहीं चाहती, इसलिए मैंने उन्हें सुला दिया। मेरा क्या तासुर पड़ेगा इन पर? इस किस्म की हरकतें शोहरों के साथ वो बीवियाँ करती हैं जो शोहरों से शादी की खुशी नहीं होती। शादी की पहली रात शोहर को नशे आवर दवाई देकर सुला देती है। मैं सामने से अम्मी की बातें सुन बगैर ही बोले जा रही थी। मेरी वालदा ने कहा कि परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, वो ताकत की दवाई थी, इसमें नींद की दवाई शामिल नहीं थी। लेकिन अगर उसे नींद आ गई तो उसे कुछ भी बुरा नहीं है। जो भी है तुम्हारी 15 दिन तक ये दवाई पूरी करनी होगी, वरना बहुत गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि अभी तो तुमने दवाई दी है। अगर तुम ये दवाई तरीके से उन्हें नहीं दोगी तो उल्टा असर भी कर सकती है। अम्मी की ये बात सुनकर मैं तो परेशान हो गई। इसका मतलब 15 दिन यूं ही गुजर जाएंगे और ये दवाई पीने के बाद इस तरह सो जाया करेंगे। मजबूरन मुझे अम्मी की बात मानना पड़ी। मुझे लगा कि सुबह उठकर मेरे शोहर ज़रूर इस बारे में बात करेंगे, लेकिन मेरी हैरत की इंतहा न रही जब सुबह मेरे शोहर ने इस बारे में कोई बात ही ना की, और वो बिल्कुल नॉर्मल थे। मैं सोच रही थी कि उन्हें रात वाली बात याद नहीं थी कि उनको जल्दी नींद आ गई थी, या फिर वो जानबूझकर अनजान भर रहे थे। वो सुबह होते ही सब कुछ मुतजस्सिस निगाहें हम दोनों पर थी। मुझे उन निगाहों से बड़ा अजीब महसूस हो रहा था, लेकिन मैंने महसूस किया कि वो नॉर्मल रवैया देखकर सब मुतमईन हो गए। वो दिन गुजर गया, दूसरी रात भी ये सिर्फ देखने के लिए मेरे शोहर को महसूस होता है या नहीं। फिर से वो दवाई दूध में मिला दी और वही 2 मिनट के अंदर अंदर असर की गई और मेरा शोहर गहरी नींद में सो गया। और सुबह उठते ही वो फिर नॉर्मल। मुझे भी लगने लगा कि सच में मेरे शोहर में कोई नुक्स है, वरना कौन मर्द शादी की पहली रात ही सोया करता है और उससे महसूस भी नहीं होता, और तो वो सारा दिन भी बड़ा नॉर्मल रहता है। उसका रवैया कहीं भी ऐसा महसूस नहीं होता कि ताकि वो और लगे। मेरा शोहर सारा दिन ऑफिस में होता था, रात को वापस आते थोड़ी देर बात होती, फिर मुझे मजबूरन दूध में मिला देती। वो गहरी नींद में चले जाते। मैंने दवाई छुपाई हुई थी खास जगह पर। मैं नहीं चाहती थी कि किसी नज़र उस दवाई पर उसकी नज़र पड़ जाए। मेरे बारे में क्या सोचेंगे, मैं क्या करती फिरती उनके साथ उस शादी को लेकर। जो मेरी ख्वाहिशात है, जो कुछ मैंने सोच रखा था, वो सब मुझे खूब लगने लगा था। ये शादी मेरे लिए एक मुकाबला बन गई थी। मुझे अपने शोहर का राज मालूम करना था, क्योंकि इसके नाम पर ब्याह कर दी थी और मैंने सारी ज़िंदगी इसी के साथ गुजारनी थी। इसलिए सारे सिलसिले में 7 दिन गुजर गए और मैं रोज़ाना अपने शोहर को दवाई देती थी। लेकिन मेरे कुछ भी जज्बात थे। हर नई नवेली दुल्हन की तरह मेरे अंदर भी जज्बात का समंदर मारा लगने लगा था। मैंने सोचा, ये ख्वाहिश तो खुदा की नज़र में जायज़ है, बिल्कुल खुदा ने इसका हुक्म दिया है, तो फिर क्यों ना अपने आप पर जुल्म करती रहूं। मैंने सिर्फ अपने आप पर जुल्म कर रही थी, बल्कि अपने शोहर पर भी जुल्म कर रही थी। मुझे लग रहा था कि उनमें कोई नुक्सा नहीं, बला वजह ये बात फैली गई थी। और एक रात जज्बात के हाथों मजबूर होकर मैंने एक दिन अपने शोहर को बगैर दवाई के पिलाए हुए फिर वैसा ही होने लगा जैसे मेरी ख्वाहिश थी। मेरे शोहर मोहब्बत भरी बातें करने के बाद करीब आए। अभी हम लेटे कुछ ही देर गुजरी कि मुझे अजीब सा कुछ महसूस हुआ, और जब मैंने लाइट जलाई देखा तो मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। ये क्या हो रहा था मेरे साथ? ये मेरा शोहर मेरे साथ क्या कर रहा था, और ये क्या हुआ गया था? उसको इस हाल में देखकर तो मेरी चीख बुलंद हो गई। मैं फटी फटी आंखों से अपने शोहर को देखने लगी। उसी वक्त मुझे एहसास हो गया मेरे साथ कितना बड़ा धोखा हुआ है। यही वो नुस्खा है जिसकी बातें बार बार मेरी वालदा मुझसे कर रही थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था। मुझे मेरे शोहर से खौफ आने लगा था। मुझे वो तो कुछ समझ नहीं आया। मैं फौरन से कमरे से भाग गई और जाकर अपनी सास को जगाया। उस सास ने मुझसे कहा कि आखिर क्या हो गया है? आधी रात को ऐसी कौन सी क़यामत आ गई जो तुम्हें मुझे जाग रही हो? मैंने कहा, आपके लिए क़यामत नहीं आई होगी, लेकिन मेरे लिए तो क़यामत ही है। आपने ये सब मुझे पहले क्यों नहीं बताया? मैं उनका हाथ पकड़ कर अपने कमरे में ले आया तो वो खामोशी से खड़ी हो गई, जैसे उन्हें मालूम ही ना हो मेरे शोहर के साथ ये सब मसला है। मैंने उनसे पूछा कि ये क्या हो रहा है? मेरी सास कहने लगी, तुम्हें नहीं पता ये सब क्या है? ये बोलकर मेरी सास तो वापस चली गई और मैं अकेले में उसका हल ढूंढ रही थी। उस वक्त और कुछ समझ ना आया। मैंने फौरन उसे दूध में वही दवाई मिलाकर शोहर को पिला दी और वो 2 मिनट में सो गए। दूसरे दिन सुबह उठने के साथ ही मैंने कहा, मुझे अपनी अम्मी के घर जाना है, और मेरे शोहर मुझे मेरी अम्मी के घर छोड़ गए। मैंने आते ही साथ ही अम्मी से सवाल किया कि आपको ये सब कुछ मालूम था? अगर मालूम था तो आपने मुझे बताया क्यों नहीं? और आपने मेरी शादी वहाँ क्यों ही की? तो फिर आपने वो मुझे दवाई क्यों दी? इतने सारे सवाल मैंने एक साथ कर दिए, लेकिन मेरी माँ ने मुझे किसी बात का जवाब ही न दिया और एक ही बात कही, ये सब तुम्हारे नसीब है। मैंने उसी वक़्त कहा कि सोच लो, और तुमने कहा था कि वो लड़का बिल्कुल ठीक है, अब तुम्हें वहाँ ही रहना है और उसी इंसान के साथ गुज़ारना है। अम्मी का ये जवाब सुनकर मैं हैरान हो गई।
وہ میری سوتیلی ماں تھی، اگر سگی ماں ہوتی تو کم از کم میرے ساتھ ایسا نہ کرتی، لیکن مجھے لگا کہ اگر امی کو وہ سب بتاؤں جو میں نے دیکھا تھا تو شاید ان کو معاملے کی سنجیدگی کا احساس ہو۔ میں نے ان کو سب کچھ بتایا جو اس نے دیکھا تھا، لیکن انہوں نے پھر بھی کوئی جواب نہ دیا اور ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگی، جس سے میں سمجھ گئی تھی کہ میں واپس اس گھر میں نہیں آ سکتی۔ اپنے گھر میں رہنا ہے اور اسی انسان کے ساتھ رہنا ہے، اور اب میں اس گھر میں واپس جانے کے نام سے ڈر رہی تھی، لیکن وہ عورت ہوں، مجبوری تھی۔ 2 دن اپنی والدہ کے گھر رہ کر میں واپس ہی گھر چلی آئی، جو اب مجھے گھر جہنم لگ رہا تھا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ سارا دن میرا شوہر بالکل نارمل رہتا، میرا خیال رکھتا تھا، میری چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو بھی بھولتا نہیں تھا، اور گھر سے باہر جاتا تو واپس کبھی بھی خالی ہاتھ نہ آتا، میرے لیے کچھ نہ کچھ ضرور لے کر آتا۔ اتنی پیار کرنے والا انسان رات کے اندھیرے میں کیا بن جاتا، میں تو سوچ سوچ کے پریشان تھی۔ سچ تو یہ ہے کہ مجھے بھی ابھی اپنے شوہر سے پیار ہونے لگ گیا تھا، اور میں اسے چھوڑ کے جانا بھی نہیں چاہتی تھی، لیکن مجھے اس سے ڈرنے لگنے لگا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس چیز کا کیا حل ہے، اور جو حل تھا وہ میں ضرور کرتی، اور اب روزانہ رات کو دودھ میں دوائی ملا کر پلا دیتی۔ سوال یہ تھا کہ اگر میرا شوہر ایسے ہی تو رہا تو زندگی کیسے گزرے گی؟ اس دن کے بعد میری ساس کا رویہ بھی میرے ساتھ بدل گیا تھا۔ وہ بھی میرے شوہر کے سامنے تو میرے ساتھ بہت اچھے طریقے سے پیش آتی، لیکن شوہر کے پیچھے سے روایتی ساس بن جاتی اور میرے ہر کام میں کوئی نہ کوئی نقص نکالتی۔ اب میں دو محاذوں پر لڑ رہی تھی، کیونکہ میری ماں نے تو مجھے صاف ہی ہری جھنڈی دکھا دی تھی کہ میں واپس نہیں آ سکتی۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ ہمارے گھر میں کوئی بھی اس موضوع پہ بات نہیں کرتا، اگر کرتا بھی تو میرے سامنے نہیں کرتا۔ شاید کسی کو کچھ معلوم ہی نہیں تھی۔ اس کشمکش میں کچھ دن اور گزر گئے۔ اب تو دوائی بھی بہت کم دنوں کی رہ گئی تھی، اور میں تو یہ سوچ رہی تھی اور پریشان ہو گئی تھی، اگر یہ دوائی ختم ہوگی تو کیا ہوگا؟ میں نے فیصلہ کیا اس موضوع پر اپنے شوہر سے بات ہی کرتی ہوں۔ میں نے باتوں باتوں میں ان سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن یہ محسوس کر کے میں پریشان ہو گئی کہ انہیں تو کچھ معلوم ہی نہیں، اور ایسا کچھ ہے تو یہ کیسے پتہ چلائے گا؟ جب بھی میری آنکھوں کے سامنے وہ رات آتی تو میں پھر سے کانپ جاتی۔ ایک دن گھر میں کوئی بھی نہیں تھا، صرف میں اور میری ساس تھی۔ میں نے سارے کام جلدی جلدی ختم کیے اور جا کر ساس کے کمرے میں بیٹھ گئی، ادھر ادھر کی باتیں کی۔ میں نے ساس سے کہا کہ وہ مجھے سچ سچ بتائے کہ یہ سب کیا ہے، تاکہ اس کا کوئی حل ڈھونڈا جا سکے۔ پہلے تو انہوں نے بات آگے پیچھے کرنے کی کوشش کی، لیکن میں نے انہیں مجبور کر دیا کہ مجھے سچ بتائے، کیونکہ یہ بات میری زندگی سے بھی جڑی ہوئی تھی۔ جو کچھ میری ساس نے بتایا وہ میرے لیے بہت ہی زیادہ پریشانی کی بات تھی۔ انہوں نے بتایا کہ جب میرا شوہر پیدا ہوا تو بالکل ٹھیک تھا، جیسے ہی بڑا ہوتا گیا ایسا ایسا اس میں سب بدلتا گیا۔ وہ سارا دن بالکل نارمل رہتا، اسکول میں بھی جاتا، بہت ذہین تھا، اس لیے کلاس میں ہمیشہ اول آتا، اور غیر نصابی گرمیوں میں بھی سب سے آگے ہوتا تھا، لیکن رات ہوتے ہی وہ بدل جاتا۔ میں نے اس چیز کو اتنا خاص دھیان نہیں دیا، اور یہ جوان ہو گیا اور اب اس میں یہ چیز اتنی زیادہ ہوگی کہ میں پریشان ہو گئی۔ میرے پاس اس کا کوئی حل نہیں تھا، اور میں کسی کو بھی کچھ بتا نہیں سکتی تھی، اس لیے میں اسے بہت سے پیروں سے فقیروں کے پاس لے کر جاتی رہی، لیکن جب ان سب سے کام نہیں پایا تو میں اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ اس کا علاج صرف یہ ہے کہ اس کی شادی کر دی جائے۔ اب میں کسی لڑکی کی زندگی خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے 1 سال اور گزر گیا اور اس کی بیماری نے شدت اختیار کر لی۔ تمہاری ماں میری بہت پرانی دوست ہے، ایک دفعہ سفر کے دوران مجھے ملی، ہم لوگ بہت ہی عرصہ بعد ملے تھے، اسی وجہ سے میں نے اپنے گھر لے آئی، اور بات چیت کے دوران میں نے اپنی پریشانی سے اسے بتا دی۔ تمہاری ماں نے میرا بہت ساتھ دیا اور میرے ساتھ ہر جگہ جاتی، میں اسے مختلف ڈاکٹر کے پاس لے جاتی، کچھ تو یہ کہتے کہ کبھی ٹھیک نہیں ہو پائے گا، اور کچھ ڈاکٹر نے یہ کہا تھا کہ اس کی شادی کر دی جائے۔ ایک دفعہ جب میں تم لوگوں کے گھر گئی تو میرے بیٹے کی نظر تم پر پڑ گئی اور تم اسے پسند آ گئی۔ اس نے مجھے ضد لگا کہ میں اسے لڑکی سے شادی کروں گا۔ میں نے تمہاری ماں سے بات کی تو وہ نہ مانی، کیونکہ وہ تو سب کچھ جانتی تھی، لیکن میں بھی بیٹے کی زندگی کے لیے مجبور تھی۔ آخرکار میں نے تمہاری ماں کو واسطہ دے کر منا لیا، اور اس طرح منگنی کی بجائے نکاح کر دیا، تاکہ بعد میں تمہاری ماں کو کوئی مسئلہ نہ کر سکے۔ لیکن اب بھی ڈر رہی تھی کہ نہ جانے شادی کے بعد کیا مسئلہ ہوگا۔ لیکن شادی کے دوسرے دن تم مطمئن نظر آئی تھی، تو مجھے لگا کہ ڈاکٹر جو کہہ رہے تھے وہی سچ تھا، اور پھر اتنے دن سکون میں آ گئے۔ لیکن جس دن تم مجھے جگانے آئی تو مجھے لگا شاید یہ سکون وقتی تھا، اور پھر سے وہی مسئلہ شروع ہو گیا ہے۔ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں اس کو دوبارہ ڈاکٹر کے پاس لے کر جاؤں یا نہیں، اور میں تم سے بھی بہت شرمندہ تھی، اور میں اپنے ساس سے کہا جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا، وہ میرا شوہر ہے اور اس کا ساتھ دینا میرا فرض ہے۔ میں نے اس کو بتایا کہ مجھے میری ماں نے ایک دوائی دی ہے جو کہ میں ان کو دودھ میں ڈال کر پلاتی ہوں، اسی وجہ سے وہ 2 منٹ میں سو جاتے ہیں، لیکن میری ساس نے کہا کہ یہ مسئلہ حل نہیں ہے، وہ جس دن جاگتا رہے گا اس دن وہی ہوگا۔ اس وقت تو میں خاموش ہو گئی، لیکن اب مجھے ایک امید تھی کہ میں اپنے شوہر کو ٹھیک کر لوں گی۔ ایک دن رات کو میری آنکھ کھلی تو وہی سب پھر رہا تھا،
मतलब मेरे شوہر میں میرا میک اپ کا سامان نکال کر خود میک اپ کر رہے تھے۔ جی جی بالکل، میرے شوہر دوہری شخصیت کا شکار تھے۔ وہ دن کو مرد تھے تو رات کو خود عورت سمجھنے لگے تھے، اور یہی ان کو شخصیت کی گہری تھی جو میں مجھے کھولنے لگی تھی۔ مجھے یاد آیا تھا آج میں نے ان کو دودھ میں دوائی کی مقدار کم ڈالی تھی، شاید اس لیے آدھی رات کو وہ جاگ گئے تھے۔ میں جب ان کے پاس گئے تو وہ خود عورت سمجھ رہے تھے، عورت کی آواز میں بات کر رہے تھے اور مجھے مرد سمجھ رہے تھے۔ وہ ٹائم بڑی مشکل سے گزرا میں نے، لیکن صبح ہوتے ہی وہ سب کچھ بدل گئے۔ اب ان کو نہیں پتا تھا کہ رات وہ ایک عورت بن گئے تھے اور عورت کی طرح باتیں کرتے رہے۔ اگر کوئی اور ان کو اس طرح دیکھ لیتا تو شاید ان کو دوسری جنس سمجھ لیتا، لیکن وہ مرد ہی تھے۔ لیکن ان کے اندر ایک اور شخصیت چھپی ہوئی تھی۔ اب ان کے اندر کہاں سے آئی، کدھر سے آئی، مجھے اس بات کا نہیں پتا۔ میں بہانے سے ان کو اپنی ایک دوست ڈاکٹر کے پاس لے گئی اور اس کو سارا مسئلہ بتایا، اور اس نے جو حال بتایا وہ بظاہر ناممکن لگتا تھا، لیکن یہ ہر حال میں کرنا تھا۔ لیکن اس کا کہنا تھا کہ یہ سب پہلے بنیاد کا پتہ کرنا ضروری ہے کہ ان کے اندر یہ مسئلہ آیا کہاں سے۔ میں نے اپنی ساس سے پوچھا کہ یہ مسئلہ کب سے شروع ہوا، تو انہوں نے مجھے ہر بات بتا دی۔ انہوں نے بتایا کہ انہیں معلوم کہ کب یہ مسئلہ ہوا تھا۔ پہلی دفعہ انہوں نے تب دیکھا جب میرا شوہر 7ویں کلاس میں پڑھتا تھا۔ انہوں نے دیکھا کہ رات کے وقت اپنی بہن کا میک اپ کر کے اور اس کے کپڑے پہن کر خود عورت سمجھ رہا تھا اور اسی طرح بولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس نے بتایا کہ انہوں نے اس کو ڈانٹ دیا اور کپڑے بدلنے کے لیے کہا، لیکن جب صبح پوچھا تو اسے کچھ بھی یاد بھی نہیں تھا۔ انہوں نے اسے مذاق سمجھا اور اس بات کو بھول گئے۔ کچھ دنوں بعد انہوں نے سب دوبارہ سے وہی دیکھا اور پھر دوبارہ سے ڈانٹ کر کپڑے بدل گئے۔ انہوں نے سمجھا کہ یہ صرف ایک مذاق کر رہا ہے یا بہن کے ساتھ سارا دن کھیل کر کود کر لڑکے سمجھنے لگا ہے۔ جب 10ویں کے بعد بھی یہ سلسلہ چلتا رہا تو انہوں نے سمجھا کہ اس کے اوپر کوئی سایہ ہو گیا ہے۔ اس لیے انہوں نے پیر فقیروں کے چکرے کاٹنے شروع کر دیے، اور ان سب سے بھی کچھ فرق نہیں پڑا۔ اب یہ دن کو مرد کی طرح رہتے اور رات کو پھر سے عورت سمجھنے لگتے۔ لیکن اچھی بات تو یہ تھی کہ صبح اٹھ کر اس کو کچھ بھی یاد نہ ہوتا، اس لیے میں نے رات کو اس کے کمرے کو باہر سے تالا لگانا شروع کر دیا۔ اسی طرح گھر میں سوائے اس کے بابا کے کسی کو بھی یہ نامعلوم ہوا کہ اس کے ساتھ کیا مسئلہ ہے۔ لیکن ایک دفعہ اس کے بڑے بھائی نے اسے اس حالت میں دیکھ لیا جب وہ کسی کام سے رات کو اس کے کمرے میں گیا، اور اس طرح بات پوری گھر والوں کو پتہ چل گئی۔ پھر اس کے بھائی ہی اسے ڈاکٹر کے پاس لے جانے لگے اور یہ کوئی دماغی مسئلہ ہے، اور پھر جو بھی ہوا اور تمہیں معلوم ہے، بات گھوم پھر کے وہیں آ گئے۔ یہ مسئلہ آیا کہ کہاں سے، جب تک یہ اپنی بات نہیں چلتی کہ مسئلہ شروع کہاں سے ہوا تھا۔ اس مسئلے کا کوئی حل نہیں۔ دوہری شخصیت کا یہ مسئلہ اگر دنیا کے سامنے آ جاتا تو ان کی عزت دو کوڑی کی رہ جاتی۔ آخرکار میں نے کمرے سے ان کا پرانا سامان نکالا اور وہاں سے مجھے اس راز کا پتہ چل گیا۔ ان کے پرانے سامان سے مجھے بہت سی اور کتابیں ملی جو کہ سائیکالوجی پر مشتمل تھی، اور شاید وہی ساری چیزیں پڑھ کر یہ خود پر آزمانے رہے اور پھر یہ خود ہی بن گئے۔ وہ ساری کتاب اپنے دوست کو ڈاکٹر کے پاس لے کر گئی، اور جیسے وہ کہتی گئی ویسے میں کرتی گئی۔ 1 سال لگا اور میرے شوہر اب بالکل ٹھیک ہو گئے ہیں۔ اگر میں چاہتی تو واپس بھی جا سکتی اور ان کو ایک حال پر چھوڑ بھی سکتی تھی، لیکن جو انسان مجھے عزت اور پیار دے رہا ہے، میں اس کو اس حال پر چھوڑ کر چلی جاؤں، یہ بات گوارا نہیں۔ سچ کہتے ہیں کہ محبت کبھی رہ کر نہیں جاتی۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو پسند ہے تو لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ شکریہ۔